अस्सलामुअलैकुम। मोहब्बत वो नहीं जो ज़बरदस्ती हासिल की जाए। मोहब्बत तो वो है जो तकदीर के मसल्ले पर मांगी जाए और फिर अल्लाह उसे आपकी झोली में डाल दे। है अल्लाह, है टूटे हुए दिलों को जोड़ने वाले, है तकदीर के मालिक। जो हाथ इस वक्त तेरे सामने फैले हुए हैं, उनकी लाज रख ले। जो जिस शख्स की तमन्ना रखता है, अगर वो उसके हक में बेहतर है, तो तमाम रुकावटें दूर फरमा। उनके दिलों को सुकून अता कर और उन्हें वो खुशी दे जिसका उन्होंने ख्वाब देखा है। जिनके नसीब में मोहब्बत लिखी है, उनके नसीब को पाकीज़ा बना दे और हमें हमेशा अपनी रज़ा में राज़ी रहने की तौफ़ीक अता फ़रमा। है अल्लाह, तमाम बेऔलादों को नेक साले औलाद अता फ़रमा। आमीन सुम्मा आमीन। आप सब से भी गुज़ारिश है कि कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें। कभी आपने सोचा है कि हमारी ज़िंदगी के सबसे बड़े दुख क्या हैं? शायद किसी का बिछड़ जाना या किसी ऐसे शख्स की तमन्ना करना जो हमारी पहुँच से दूर हो जाए। हम रातों को जागकर उस एक इंसान को मांगते हैं, हमारी दुआएं उसके गिर्द घूमती हैं और हमारी खुशियाँ उसकी एक मुस्कुराहट से जुड़ी होती हैं। लेकिन फिर एक वक्त आता है जब हमें लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया। हम थक जाते हैं, हम टूट जाते हैं और हमें लगता है कि शायद हमारी दुआ सुनी नहीं गई। लेकिन अल्लाह ने चाहा कि आप आज ये पैगाम सुने। वो आपको बताना चाहता है कि आपकी दुआएं सुनी जा चुकी हैं। आपकी हर वो फरियाद जो आपने आंसुओं के साथ की, हर वो दुआ जो आपने खामोशी से की, अल्लाह ने उन्हें एक-एक करके सुन लिया है। और अब अल्लाह आपको इन 7 निशानियों के ज़रिए ये बता रहा है कि आपकी दुआओं का जवाब आ चुका है। आप शायद सोच रहे हो, काश कोई बता दे कि मेरी दुआ कब कबूल होगी। तो सुनो, अल्लाह आपको जवाब दे रहा है। बस आपने इन निशानियों को पहचानना है। ये वीडियो आपके लिए है, सिर्फ आपके लिए, ताकि आप जान सकें कि अल्लाह कभी खामोश नहीं होता। वो सिर्फ आपको समझा रहा होता है कि कबूलियत करीब है। तो आए इन निशानियों को दिल से सुने, क्योंकि शायद उन्हीं में आपके सवालों का जवाब छुपा हो। कभी आपने महसूस किया है कि आप बहुत रो चुके हैं, इतनी दुआएं मांग चुके हैं कि अब अल्फाज भी साथ छोड़ गए हैं, और फिर एक दिन आपका दिल अचानक खामोश हो जाता है। ना शिकायत, ना फरियाद, ना जल्दी, बस एक अजीब सा इत्मीनान। आप सोचते हैं कि शायद ये थकान है, लेकिन हकीकत में ये थकान नहीं है। ये अल्लाह की पहली निशानी होती है कि वो आपकी दुआ का जवाब देना शुरू कर चुका है। जब आपकी दुआएं आसमान तक पहुंच जाती हैं, तो सबसे पहले अल्लाह आपके दिल में सुकून उतारता है। वो सुकून जो किसी लफ्ज़ में नहीं, किसी चीज़ में नहीं, बस आपके अंदर उतरने लगता है। ये वो लम्हा होता है जब आपके आंसू रुक जाते हैं और दिल आहिस्ता से कहता है कि अब सब अल्लाह पर छोड़ दो। ये जुमला खुद अल्लाह की तरफ से होता है। वो आपके दिल के ज़रिए आपको समझा रहा होता है कि आपकी फरियाद सुनी जा चुकी है। और इसी सुकून के बाद अल्लाह आपको दूसरी निशानी दिखाता है, जो ज़ाहिर में मुश्किल लगती है, मगर दरअसल कबूलियत की इलामत है। दूसरी निशानी जब ज़िंदगी में रुकावटें आने लगें। अक्सर ऐसा होता है कि जब हम बहुत दुआ करते हैं, तो हालात पहले से ज़्यादा बिगड़ने लगते हैं। लोग बदल जाते हैं, मौके हाथ से निकल जाते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं। हम समझते हैं कि शायद अल्लाह ने दुआ रद्द कर दी, लेकिन नहीं, ये अल्लाह का वो मरहला है जहाँ वो आपको गलत रास्तों से हटाकर सीधा उस जगह ला रहा होता है जहाँ आपकी दुआ पूरी होने वाली होती है। कभी आपको तन्हा कर देता है, कभी कुछ छीन लेता है, कभी आपको रोक देता है ताकि आप थोड़ा रुकें, सोचें और उसके मंसूबे के मुताबिक चलें। ये रुकावट दरअसल हिफाजत होती है और यही दूसरी निशानी है कि अल्लाह आपकी दुआ पर अमल शुरू कर चुका है। जब आपके अंदर सुकून उतरने लगे और आपके आसपास की दुनिया बिखरने लगे, समझ लेना आपकी दुआ रद्द नहीं हुई, बल्कि कबूल होने के रास्ते पर है। अल्लाह आपको नए हालात, नए रास्तों और नई दिशाओं में ले जा रहा है। बस आप रुकना मत, क्योंकि आप अभी कबूलियत के सफ़र पर हैं और ये सफ़र सिर्फ उन लोगों को दिया जाता है जिन्हें अल्लाह ख़ास तौर पर चुनता है। कभी-कभी आप दुआ मांगते हैं किसी चीज़ के लिए और आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा बदलने लगता है
جس کا اس دعا سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا، لیکن آپ نہیں جانتے یہ اللہ کی تیسری نشانی ہے۔ تیسری نشانی دل میں گناہوں سے بیزاری آنا۔ جب آپ کی دعا سنی جاتی ہے تو سب سے پہلے اللہ آپ کے دل کو پاک کرنے لگتا ہے۔ آپ کے اندر ایک عجیب سا احساس جاگتا ہے کہ اب وہ پرانی چیزیں آپ کو سکون نہیں دیتی۔ وہ لوگ، وہ باتیں، وہ محفلیں سب بے معنی لگنے لگتی ہیں۔ آپ کے دل میں نرمی آتی ہے، آنسو خود بخود آنے لگتے ہیں۔ آپ کو ہر نماز، ہر توبہ کسی نئے سکون کے دروازے تک لے جاتی ہے۔ یہ اللہ کی نشانی ہے کہ وہ آپ کی دعا قبول کرنے سے پہلے آپ کو اس کے قابل بناتا ہے، کیونکہ اللہ کبھی وہ نعمت کسی ناپاک دل کو نہیں دیتا جسے وہ محفوظ نہ رکھ سکے۔ چوتھی نشانی، اللہ آپ کو کچھ لوگوں سے دور کر دیتا ہے۔ یہ وہ نشانی ہے جسے زیادہ تر لوگ سمجھ نہیں پاتے۔ جب آپ دعا کرتے ہیں تو اللہ آپ کے آس پاس کا ماحول بدل دیتا ہے۔ وہ لوگ جو آپ کو نقصان دے سکتے تھے، جو آپ کی منزل کے راستے میں رکاوٹ تھے، وہ ایک ایک کر کے خود دور ہونے لگتے ہیں۔ آپ کو دکھ لگتا ہے، آپ تنہا محسوس کرتے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ تنہائی سزا نہیں، یہ حفاظت ہے۔ اللہ آپ کو ایسے دلوں سے جدا کرتا ہے جو آپ کو کمزور کر رہے تھے، اور ایسے رشتے دیتا ہے جو آپ کو مضبوط بناتے ہیں۔ کبھی کبھی کسی کا دور ہو جانا آپ کی دعا کے قبول ہونے کی شروعات ہوتا ہے۔ آپ نہیں دیکھ پاتے، لیکن اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ کو کن لوگوں کے درمیان رکھنا ہے اور کن سے بچا کر رکھنا ہے۔ پانچویں نشانی، یقین کی روشنی پیدا ہونا، اور پھر آتا ہے وہ لمحہ جب آپ کے دل میں ایک عجیب سا یقین اترنے لگتا ہے۔ کوئی آواز نہیں آتی، مگر دل کہتا ہے اللہ سن رہا ہے۔ آپ اب وہی دعائیں مانگتے ہیں، مگر بے چینی کے ساتھ نہیں، سکون کے ساتھ۔ آپ کے اندر ایک خاموش طاقت پیدا ہوتی ہے جو کہتی ہے میں جانتا ہوں میرا رب میرے ساتھ ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ آپ کے اندر یقین کا بیج بو دیتا ہے، اور یقین دعا کی روح ہے۔ جب آپ ان نشانیوں کو محسوس کرنے لگیں، دل گناہوں سے پاک ہونے لگے، غلط لوگ خود دور ہو جائیں، اور دل میں ایمان کی روشنی اترنے لگے، تو سمجھ جانا آپ کی دعا اب قبولیت کے قریب ہے۔ اللہ آپ کو صرف جواب نہیں دے رہا، بلکہ آپ کو اس دعا کے لائق بنا رہا ہے۔ اور یہی وہ مرحلہ ہے جہاں بندہ بدلتا ہے اور دعا حقیقت بننے کے راستے پر چل پڑتی ہے۔ جب آپ صبر کے آخری کنارے پر ہوتے ہیں، جب لگتا ہے اب کچھ باقی نہیں بچا، تو دراصل وہ لمحہ قریب آ رہا ہوتا ہے جس کے لیے آپ نے اتنی دیر دعا کی تھی۔ اللہ جب اپنی رحمت کا دروازہ کھولتا ہے تو وہ کبھی ایک ساتھ نہیں کھولتا۔ وہ آہستہ آہستہ آپ کو دکھاتا ہے کہ اس نے آپ کی دعاؤں کو کس محبت سے ترتیب دیا ہے۔ چھٹی نشانی، چھوٹی خوشیوں کے ذریعے بڑا پیغام۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی بڑی دعا کے انتظار میں ہوتے ہیں، مگر اچانک کوئی چھوٹی خوشی مل جاتی ہے، کسی کام میں آسانی، کسی غم میں تسلی، یا کسی شخص کے ذریعے ایک نرم سا پیغام۔ یہ چھوٹی خوشیاں معمولی نہیں ہوتی، یہ اللہ کا طریقہ ہوتا ہے آپ کو یقین دلانے کا کہ میں آپ کو بھولا نہیں ہوں۔ یہ چھٹی نشانی ہے، اللہ آپ کو اشارے دیتا ہے کہ آپ کی دعا راستے میں ہے، بس وقت آ رہا ہے۔ یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جب دل خود کہتا ہے ہاں میرا رب میرے ساتھ ہے۔ ساتویں نشانی، دل کی گواہی۔ اور پھر ایک دن کچھ بدلے یا نہ بدلے، آپ کے دل کے اندر سے ایک صدا اٹھتی ہے، میری دعا قبول ہو گئی ہے۔ کوئی ثبوت نہیں، کوئی اشارہ نہیں، بس دل کا یقین۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں اللہ آپ کو جواب دے چکا ہوتا ہے۔ آپ محسوس کرتے ہو کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اور آپ کو کسی چیز کا ڈر نہیں رہتا۔ یہ اللہ کی سب سے خوبصورت نشانی ہے کہ وہ آپ کو ظاہری جواب سے پہلے دل کا یقین دے دیتا ہے۔ اگر یہ نشانیاں آپ کو بھی محسوس ہونے لگیں تو خوش ہو جائیں، کیونکہ آپ کی دعا سنی جا چکی ہے۔ جسے اللہ نے آپ کے لیے لکھ دیا، وہ چاہ کر بھی آپ سے دور نہیں رہ سکتا۔ اسے کھینچ لائیں گے، اسے اس کا دل مجبور کرے گا، اور راستے خود بخود بنتے چلے جائیں گے۔ اگر آج آپ تنہا ہیں
یا آپ کا من پسند شخص آپ سے دور ہے تو مایوس مت ہوں، اپنے رب پر بھروسہ رکھیں۔ وہ جو شہرک سے زیادہ قریب ہے، وہ آپ کے دل کے حال سے واقف ہے۔ وہ آپ کو تڑپتا ہوا دیکھ رہا ہے، لیکن وہ آپ کو اس وقت دے گا جب آپ اس نعمت کو سنبھالنے کے قابل ہو۔